मौजज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया, मौजज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया, मौजज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया, कह दिया तो हो गया, कह दिया तो हो गया, आपने कतरे को दरिया कह दिया तो हो गया, आपने कतरे को दरिया कह दिया तो हो गया, कह दिया तो हो गया, कह दिया तो हो गया, मौजज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ईमान लाने का वाकया आए हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊज़ु बिल्लाह शहीद करने के इरादे से तलवार हाथ में, लेकिन सरकार जो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पहले अल्लाह की बारगाह में दुआ की है कि उमर बिन खत्ताब जो है वो इस्लाम के सिपाही बन जाए, तवील एक जो है वो हदीस पाक है और उसका जो है सिर्फ मफहूम में आपकी बारगाह में पेश कर रहा हूँ। फिर क्या हुआ, क्या सिचुएशन है, क्या वाकया है, उस वाकये को शायद यूं बयान कर रहे हैं कि हाथ में तलवार लेकर आए जब हजरत उमर, हाथ में तलवार लेकर आए जब हजरत उमर, आ मेरे दामन में आजा कह दिया तो हो गया, आ मेरे दामन में आजा कह दिया तो हो गया, कह दिया तो हो गया, कह दिया तो हो गया, मौजज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुर्दे भी जिंदा करते हैं। हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दो फर्जंद हैं, खेल कूद में जो है वो एक दूसरे को कत्ल कर डालते हैं, मामला अजीब हो जाता है, जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु सरकार के सहाबी हैं, गमगीन हो जाते हैं, उदासी चेहरे पर आ जाती है, सरकार के आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अल्लाह की अता से समझ लेते हैं, फरमाते हैं मुझे उस जगह ले चल जहाँ ये वाकया हुआ है। फिर वहां पहुंचते हैं मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक कदमैन शरीफ में, फिर क्या होता है, सामने जाबिर के फर्जंदों की लाशें देख कर, सामने जाबिर के फर्जंदों की लाशें देख कर, हुक्म रब से जिंदा हो जाओ कह दिया तो हो गया, हुक्म रब से जिंदा हो जाओ कह दिया तो हो गया, कह दिया तो हो गया, कह दिया तो हो गया, मौजज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया। और वो मशहूर वाकया हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की नमाज असर जा रही है, वक्त निकला जा रहा है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आराम में खलल ना हो इसलिए वो जो है वो जुम्बिश नहीं करते, और फिर उसके बाद आप दीदा के भवन में असर जब हजरत अली, आप दीदा के भवन में असर जब हजरत अली, डूबे सूरज को निकल जा कह दिया तो हो गया, डूबे सूरज को निकल जा कह दिया तो हो गया, कह दिया तो हो गया, कह दिया तो हो गया, मौजज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया। मस्जिद नबवी में घर से आपके मिंबर तला, मां बहन बैठी व मिंबर रौदा रौ मिर रियादिल जन्नत, मस्जिद नबवी में घर से आपके मिंबर तला, मस्जिद नबवी में घर से आपके मिंबर तला, आपने जन्नत का टुकड़ा कह दिया तो हो गया, आपने जन्नत का टुकड़ा कह दिया तो हो गया, कह दिया तो हो गया, कह दिया तो हो गया, मौजज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया।
رب کو اپنے مصطفیٰ سے پیار کتنا دیکھیے قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها رب کو اپنے مصطفیٰ سے پیار کتنا دیکھیے رب کو اپنے مصطفیٰ سے پیار کتنا دیکھیے خانہ کعبہ کو قبلہ کہہ دیا تو ہو گیا خانہ کعبہ کو قبلہ کہہ دیا تو ہو گیا موجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہمیں ایک حدیث پاک اللہ مصاحبہ سن رہے تھے تو اس میں بھی راوی جو ہے وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم میں سے اکثر نے ان کا نام یہ سنا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ ان کی کنیت ہے علامہ صاحب جانتے ہیں کہ اصل نام کیا ہے ہم میں سے شاید کچھ ایسے ہوں کہ وہ جانتے ہوں ہے کوئی کہ جسے یہ معلوم ہو کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اصل نام کیا ہے کوئی ہے تو آپ کھڑا کریں اب دیکھیں یہ نام تو سب نے جانا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام تو آپ نے سنا ہے سب نے سنا ہے لیکن کنیت سے جانتے ہیں نام سے نہیں جانتے تو یہ کیا وجہ ہے کہ ان کی کنیت اتنی معروف ہے اور نام اکثر نہیں جانتے یہ کیا وجہ ہے وجہ یہ ہے شاعر بتاتے ہیں کہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انہیں یہ لقب عطا کیا بلیوں والے ہریرہ کہتے ہیں بلیوں کو ابو ہریرہ بلیوں والے شاعر کہتے ہیں کہ بلیوں سے ان کی شفقت اور محبت دیکھ کر بلیوں سے ان کی شفقت اور محبت دیکھ کر مصطفیٰ نے بوہر رہ رہے دیا تو دھو گیا مصطفیٰ نے بوہر رہ رہے دیا تو دھو گیا اور بدر کے میدان میں کفار کی جائے مما ایک دن پہلے بتا دیا کہ بدر کے میدان ابھی مارکہ ہوا نہیں ایک دن پہلے بتا دیا سرکار فلاں کافر فلاں جگہ مرے گا اپنی عصا مبارک سے نشان لگا کر بتا دیا اللہ کی اطاعت سے غیب کے جاننے والے سب پتا تھا کہ کیا ہونا ہے آئندہ کیا ہونا ہے بدر کے میدان میں کفار کی جائے مما بدر کے میدان میں کفار کی جائے مما جس جگہ تھا جس کو مرنا کہہ دیا تو ہو گیا جس جگہ تھا جس کو مرنا کہہ دیا تو ہو گیا نام لے کر مصطفیٰ کا ہاتھ میں لے کر قلم میں نے اجمل ایک قصیدہ کہہ دیا تو ہو گیا موجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا